असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए अब नालो का पार्ट नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। दाजी, वो लड़की मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखती। बड़ी राशा मर चुकी है मेरे लिए। उसने वो चाय की रखी हुई ट्रे को टेबल से नीचे फेंक दिया था। जब से पश्मीना घर से गई थी तब से दाजी और बाकी बड़े घर के मर्दों के दरमियान बिलाज खड़ा था। तुम जिस तरह से नीचे बैठे इस लड़की को देख रहे थे ना, ऐसा लग तो नहीं रहा था। चाचू, अब आप भी ये सोच रहे हैं वो पश्मीना शेख इस रात क्लब में विकी की गर्लफ्रेंड बनकर आई थी। मैं अट्रैक्ट हुआ था वन नाइट स्टैंड से आगे। मैंने इस लड़के के बारे में तब भी नहीं सोचा था, तो अब क्या सोचूंगा। बिलाज की बोल्ड गुफ्तगू ने दाजी का मुंह भी खोल दिया था, जिन्होंने लोग गुस्से से अपनी छड़ी जमीन पर दे मारी थी। बिलाज हमदानी, एक और लफ्ज ने अट्रैक्शन थी जो भी था। तुम मुझे अब पश्मीना और मेहताब के रिश्ते के आसपास भी दिखाई ना दो। सुना तुमने? बाबा साईं। दादी के सीने में दर्द हुई थी। बिलाज पर ऊंची आवाज करके उनके बेटू ने उनके हाथ पकड़कर उन्हें वापस बिठा दिया था सोफे पर। दादी, बस बिलाज, तुम अब शादीशुदा हो, बाप बनने वाले हो। तुम मदिया के साथ, तुम्हारी अट्रैक्शन, तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारी खुशियां होनी चाहिए। सुना तुमने? अगर तुमने अपने दादी से जरा सी मोहब्बत की है बिलाज, तो तुम मुझे पश्मीना के पास भी दिखाई ना देना। बिलाल साकन खड़ा रह गया था अपनी जगह पर। अगर वो बरीरा शाह हुई तो दाजी, वो और खामोशी छा गई थी बिलाल की बात पर। अगर वो बरीरा शाह हुई तब क्या वो मर चुकी है? कब्र पर नाम नहीं पड़ा था, या तुम्हारा दिल मान नहीं रहा बिलाज? आप आज बता दो, मामला दुश्मनी से आगे बढ़ गया था। दादी ने आधी बात बहुत ही आदत से पूछी थी। घर के बड़े बुजुर्गों को बिलाज की खामोशी ने परेशानी में डाल दिया था। मामला हमेशा दुश्मनी से शुरू हुआ था और वहीं पर खत्म ही हो गया था दादी। इससे ज्यादा बरीरा शाह कुछ नहीं थी। वो आज भी वैसे ही लड़खड़ा कर चला गया था, वहां से इस स्टडी रूम से अपने बेडरूम की तरफ। तुम्हें नहीं लगता कि यह कुछ ज्यादा हो रहा है बरीरा? बेराम ने उसका रास्ता रोक लिया था जब वो अपने कमरे में दाल होने लगी थी। आपको मेरी किसी भी मैटर में अमल दखल करने की जरूरत नहीं है बेराम। जरूरत है बरीरा, जरूरत है। तुम इन दो भाइयों में आकर अपना म्यार गिरा रही हो। लाज के पास जाकर कौन सी दुश्मनी निभा लूंगी तुम? बेहराम ने जिस तरह से उसका गुस्से का इजहार किया था, बरीरा को यकीन नहीं आ रहा था। अब मेरा रास्ता छोड़ दीजिए, जाए यहाँ से। आपको कोई हक नहीं पहुंचता के? बेहराम ने जैसे उसका बाजू पकड़ा था वो चुप हुई थी। मैंने रास्ता छोड़ने या बिलाज हमदानी का तुम तक पहुंचने के लिए यहाँ तक सफर नहीं किया बरीरा शाह। तुम पर हक है मेरा। और एक बात याद रखना, तुम्हें एक बार खो चुका हूँ मैं, अब खोने जितनी हिम्मत नहीं रही। बस अब मुझे तुम्हें वापस लेकर जाना है जहाँ से तुम भाग कर आई थी। इस अजाब के लिए बरीरा को इतना शॉक काट दिया था बेराम की बातों ने, जब बेराम ने झटके से उसे पीछे धकेल दिया था। गुस्से से अपने हाथ में अपनी पैंट की पॉकेट में डाल लिए थे। पिछले 3 घंटे से इंतजार कर रहा था बरीरा, यहाँ इसलिए नहीं कि तुम्हारे वजूद से इस बेवफा की महक महसूस कर सको। मैं इंतजार कर रहा था और करूंगा कि कब तुम इन सब से साइड पर होगी और मुझे दोगी हक तुम्हारी जंग लड़ने का। मैं इंतजार कर रहा था तुम्हें सही सलामत देखने का। अब मेरा इंतजार कितना तवील करती हो तुम, मुझे उसका भी इंतजार करना होगा। घर में मेरा पूरा खानदान मेरी और तुम्हारी राह तक रहा है। मेरी बेटी इंतजार कर रही है, मुझसे ज्यादा तुम्हारा बरीरा। तुम्हारी औलाद को मैं वापस नहीं ला सकता, पर मेरी औलाद मुझसे ज्यादा तुम्हारी होगी, उसका वादा जरूर करता हूँ तुमसे। मुझे इस बार मौका देना, धोखा नहीं बरीरा। बेराम इस अपार्टमेंट से तेज कदम से चला गया था। उसके जाने के बाद बरीरा की आंखों से आंसू गिरना शुरू हो गए थे। कुछ दिन बाद, ऑफिसर, वी फाउंड मिस्टर वजी शाह बट ही इज इन क्रिटिकल कंडीशन, वेटिंग फॉर योर नेक्स्ट कमांड ऑफिसर BH। इस मैसेज ने जैसे उसे गहरी नींद से जगाया था। वो हैरान था वजी शाह के जिंदा होने पर। तो क्या फिर बरीरा भी जिंदा है? उसने अपना वही मोबाइल पकड़ा था जो उसका सीक्रेट ड्यूटी सेल फोन था, जो वह सीक्रेट मिशन के लिए इस्तेमाल करता था। आज के 3 महीनों के बाद उसका मोबाइल बजा था। एक नोटिफिकेशन ने उसे यकीन दिलाया था कि वो मिशन में उसकी टीम उसके साथ खड़ी थी। इतने तजादात के बाद उसने गहरा सांस लेकर एक कोड मैसेज टाइप किया था। टेक हिम टू CBI गेस्ट रूम, ट्रीट हिम विद रिस्पेक्ट एंड केयर, BAH। एक कोड को आहर में टाइप करके भेज दिया गया था। ओके सर। कुछ ही सेकंड्स में जवाब आ गया था। मेहताब, मैंने अभी शॉपिंग का सोचा नहीं था। मैं कुछ नहीं जानता पश्मीना मैडम। दोनों भाभी बाहर गाड़ी में इंतजार कर रही हैं तुम्हारा कम इन। पर मैंने डैनियल के साथ एक मीटिंग में जाना था। विकी की फ्लैट है आज की, और ब्ला ब्ला ब्ला। चले अब। मेहताब उसका हाथ पकड़कर कमरे से बाहर ले आया था। मेहताब, बदलाने ने सोनम की तरफ देखा था जो हंस रही थी ब्रीडा का बच्चों जैसा चेहरा बनते देख। आप भी चलेंगी साथ हमारी शादी की शॉपिंग पर सोनम जी? हाँ हाँ, इस तरह का मुंह बनाओगे तो सच में चल पड़ोगे मेहताब, और फिर तुम एक दिन में कंगाल हो जाओगे। बेरीरा ने हट से अपना पर्स और सेल फोन उठा लिया था। ब्रीडा गाड़ी की बैक सीट पर मेहताब की दोनों भाभीियों को देखकर बहुत ही हैरान हुई थी। वो दोनों इतनी सिंपल और सादा थे। अस्सलाम वालेकुम पश्मीना भाभी। छोटी भाभी ने बड़ी इज्जत और एहतराम से सलाम किया था, जबकि रबील की
बीवी ने बहुत ही हल्की आवाज में सलाम किया था। माशाल्लाह, आप रबील की वाइफ हैं। इतनी खूबसूरत बीवी उससे प्लेयर के लिए पश्मीना ने मजाक किया था, पर मेहताब भी चुप हो गया था। उसकी नजरें पिछली सीट पर थी। रमीर भाभी और रबील भाई की लव मैरिज थी। व्हाट, सीरियसली? फरीदा ने हैरानी से पूछा था। वो इतना तो जान गए थे कि हमदानी खानदान में घर की औरतों को इज्जत नहीं दी जाती थी, पर वो हैरान थी अब देखकर। हंसते मुस्कुराते शॉपिंग मॉल तक का वो सफर जल्दी ही खत्म हो गया था। ब्लाज प्लीज ना, हम साथ शॉपिंग करते हैं, मैची ड्रेस होगा, कितना अच्छा लगेगा ना। मदिया ने ब्लाज की ऑफिस में दाल होते ही कहा था। मदिया, मेरी मीटिंग है, तुम जाओ ना सबके साथ। कैसे जाऊं सबके साथ? मेहताब तो रामीन और रूही को पश्मीना के साथ शॉपिंग पर ले गया, मैं अब अकेली कैसे जाऊं? मदिया ब्लाज के डेस्क पर उसके सामने बैठ गई थी। जैसे ब्लाज के हाथ लैपटॉप की कीज पर रुके थे। वो पश्मीना को साथ लेकर गए हैं? हाँ, हम भी चलें? बिलाज सोच में पड़ गया था। उसने कितने दिन से वो एक चेहरा देखा नहीं था जिस चेहरे ने उसे रातों को सोने नहीं दिया था। दादी की बातों में वो इस कदर कैद हो गया था कि उसने अहद कर लिया था कि अब पश्मीना का नाम सुनकर उसके दिल दिमाग में बेचैनी की लहर दौड़ गई थी। रोहान, मेरे कैबिन में आओ। बिलाज, मैं घर जाऊं फिर? बिलाज ने अपने पीए को फोन करके कैबिन में बुलाया था। जी सर। रोहान, मेरी सारी मीटिंग्स कैंसिल कर दो, मैं अपनी वाइफ के साथ जा रहा हूँ, तुम हैंडल कर लो। जी बिल्कुल सर। हैव अ गुड डे मैम। मदिया ने बिलाज के गाल पर बोसा दिया था रोहान के सामने। आई लव यू सो मच। बिलाज उसकी वेस्ट पर हाथ रख उसे कैबिन से बाहर लेकर आया था। देखने वाले इस न्यूली वेड जोड़े को साथ साथ खुश देखकर खुश हो रहे थे, पर बिलाज के चेहरे पर एक्स्ट्रा खुशी तो किसी और से मिलने की ही थी। आप दोनों भी शॉपिंग कीजिए प्लीज। क्या ये भी आप घर के मर्दों से इजाजत लेकर करेंगी? पश्मीना ने जैसे ये बात कही थी, मेहताब ने उसे इशारा करके चुप करवाने की कोशिश की थी। मेहताब, तुम भी तो घर के मर्द हो, तुम भी कहो कि कुछ खरीद लें, दादी से इजाजत लेनी पड़ेगी। हाँ हाँ हाँ, वैसे मैं शादी के बाद ऐसा कुछ नहीं होने वाली मेहताब, दादी की इजाजत से। उसने कहकर काउंटर पर इस सूट जोड़े पर फिर से नजर डाली थी। उसके चेहरे की हंसी और ज्यादा हो गई थी जब उसे पीछे से बिलाज हमदानी की आवाज सुनाई दी थी। दादी से इजाजत हर किसी को लेनी होगी अगर रहना है हमदानी खानदान में। मिस पश्मीना शेख वह ब्रिडेरा के सामने करा था। रियली? मैं अपनी मर्जी के मालिक हूँ मिस्टर बिलाज। क्या शादी से पहले आपकी बीवी की प्रेगनेंसी भी दादी की इजाजत से हुई थी? ब्रिडेरा ने जिस तरह से बिलाज के करीब अपना मुंह काट के कही बात कही थी, बिलाज का चेहरा सख्त हो गया था एकदम से। पश्मीना, जी जेठी, मेरी बात, आई एम सॉरी भाई। पश्मीना तो मजाक कर रही थी ना, प्लीज पश्मीना। मेहताब ने जैसे ही ब्रिडेरा का हाथ पकड़ा था, बिलाज की हाथ की मुट्ठी बंद हो गई थी और ब्रिडेरा ने देख लिया था। ओके हनी, आई एम विल, मैं ये ड्रेस पहन कर देखना चाहूंगी, क्या तुम हेल्प कर दोगे? मेहताब को कान के पास प्रिया ने इतनी ऊंची आवाज जरूर कहा था कि बिलाज हमदानी ने सुन लिया था। वो बिलाज हमदानी को जायज करना चाहती थी और उसके पास मौका भी था। वो पश्मीना, दादी से फोन पर इजाजत ले लूं जान। वो मेहताब के कान पर अपनी उंगलियां बहुत ही आस्ते से लगाकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ थे। हाँ हाँ हाँ, मेहताब भाई मुंह बंद कर लीजिए। मेहताब का मुंह अब बंद हुआ था, उसका चेहरा पूरी तरह से लाल हो चुका था। वो मजाक कर रही थी। आप लोग बैठे, मैं कुछ ड्रिंक्स जूस लेकर आता हूँ। मेहताब वहां से भाग गया था। मैं एक जरूरी कॉल करके आया। मदिया, तुम देखो ड्रेस। वो अपनी भाभी को हमेशा की तरह इग्नोर करके इसी रुक गया था जहां पर पश्मीना शेह गए थे। पश्मीना शेह, तुम्हें नहीं लगता कि तुम आग के साथ खेल रही हो? उसकी बैग दरवाजे की तरफ थी। जब ब्लाज ड्रेसिंग रूम में दाल हुआ था, तमाम शीशों में वही वो नजर आ रहा था, ब्रीडा को अपने साथ। आग के साथ खेलना कौन सा मुश्किल काम है ब्लाज हमदानी? मुझे शौक है आग से खेलने का। ब्रीडा ने ड्रेस की जिप पर जैसी उंगलियां रखी थी, ब्लाज ने गहरा सांस भरा था। कभी कभी ये शौक बहुत महंगे पड़ जाते हैं मिस शेह। आग के साथ इसी तरह खेलोगी तो जल जाओगे। ब्लाज ने सरगोशी की थी। वो जैसे जैसे कदम बढ़ा रहा था, ब्रीडा की बैग इस बड़े से शीशे के साथ लग गए थे। मैं जलने वालों में से नहीं हूँ बिलाज हमदानी, मैं जलाने वालों में से हूँ। बिलाज की टाई से खींच कर उसने इसी शीशे के साथ बिलाज को पिन कर दिया था, जिसकी आंखों में कोई गुस्सा नहीं, एक जुनून था। तुम ऑलरेडी जला रही हो, तुम्हारी इस खूबसूरती के नशे में मुझे कि मैं दूर जाकर भी दूर नहीं जा पा रहा तुमसे। उसकी वेस्ट पर हाथ रखकर उसने भीड़ा को जैसे अपनी तरफ खींचा था। भीड़ा के दोनों हाथ बिलाज के सीने पर थे। तुम्हें दूर जाने को किसने कहा था बिलाज? उसने बिलाज की आंखों में आंखें डाले। जैसे ये सवाल पूछा था, एक नाक हुई थी। बिलाज अभी भी गुम था उसकी आंखों में। उसके सवाल ने बिलाज को कहीं किसी और दुनिया में गुम कर दिया था। पश्मीना, इतनी देर, अभी मदद को आ जाऊं? अब सब खाना खा रहे हैं। मेहताब ने शरारती लहजे में पूछा था। नहीं हनी, अब जरूरत नहीं रही। अब तो ये ड्रेस हमारी शादी वाले दिन ही पहनूंगी, तुम देखना। उसने बिलाज को आंख मारकर कहा था, जो गुस्से से आग बगोला हो गया था। इस सब का मकसद क्या है? मेरे इतने करीब होकर मेरे भाई से शादी? तुम क्या चाल चल रही हो? बिलाल ने जैसे उसे कान से पकड़कर अपनी तरफ खींचा था, बिर्रा की आंखों में एक अलग जुनून देखा था उसने। चाल तो तुम चल रहे हो,
اندر تم آئی ہو، میرے اتنے قریب کھڑے ہو، یہ جانتے ہوئے بھی کہ میری شادی ہونے والی ہے۔ اس کی آواز اتنی ہلکی تھی، وہ پوری طرح سے سیڈیوس کرنا چاہتی تھی بلاج ہمدانی کو، جو ہو بھی رہا تھا۔ مس شیخ، کیا پتا شادی ہو ہی نہ، کیا پتا میں سب کو سب کچھ پہلے ہی بتا دوں، کیا پتا تمہاری اسکیم سب کے سامنے لے۔ وہ بات کرتے کرتے رکا تھا جب بریرہ نے پاؤں اوپر کر کے بلاج کے گال پر اپنے ہونٹ رکھے تھے، اس کے ہونٹوں کے بالکل پاس۔ بیسٹ آف لک مسٹر بلاج، وہ یہ کہہ کر اس کمرے سے چلی گئی تھی اور بلاج ہمدانی کو اپنے جادو میں چھوڑ کر۔ شٹ شٹ ڈیم اٹ، اسی شیشے کو توڑ دیا تھا مکہ مار کر بلاج نے، جس کی کھڑکیاں بکھری تھی اور کچھ سٹاف ممبرز بھاگتے ہوئے اندر آئے تھے۔ واٹ دا ہیل، شٹ اپ، ٹیک کیئر، ٹیک اٹ۔ اپنی جیب سے پیسے نکال کر اس نے انہیں نیچے پھینک دیے تھے اور وہ وہاں سے باہر چلا گیا تھا۔ آپ کا شک صحیح نکلا تھا میم، یہ ہے وہ ثبوت۔ بلاج ہمدانی کی وائف نے ایک نہیں بہت جھوٹ بولے تھے، اور بلاج ہمدانی کے پرانے دشمن کے بیٹے کے ساتھ ان کے تعلقات بلاج ہمدانی سے پہلے یہ تھے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ بس مس سمیرہ اب جا سکتی ہیں الفاظ کو جہاں پر چھوڑ کر۔ بریرہ کے کیبن سے پیے باہر چلی گئی تھی۔ اس وقت بریرہ نے اس فائل کو اٹھا کر ہاتھ میں پکڑا تھا۔ بے وفائی کا درد کیا ہوتا ہے بلاج، تمہیں اب پتا چلے گا۔ میں دیکھنا چاہوں گی جسے تم نے چاہا اس کی چاہت کون ہے۔ اس نے کچھ فون کالز ملائی تھی، اسے پتا چلا تھا کہ بلاج ہمدانی کی بیوی کی آج کے دن کی ملاقاتوں کا۔ وہ کچھ ہی دیر میں بریرہ کی گاڑی ایک خوبصورت ہوٹل کے سامنے کھڑی تھی۔ جس روم کے بارے میں اسے بتایا گیا تھا وہ اس روم کے باہر کھڑی تھی۔ کچھ پیسے دے کر اس نے گارڈز نے یہ انفارمیشن وہاں سے حاصل کی تھی۔ واٹ، تم چاہتے ہو میں سب کے سامنے یہ بتاؤں کہ تم پاگل ہو گئے ہو ریان؟ وہ مجھے مار دے گا۔ بلاج کیسے برداشت کرے گا یہ سب کچھ؟ تمہاری پریگنینسی کی جھوٹی خبر یا میرے ساتھ تمہاری سچی محبت؟ بیبی، مدیہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر بٹھا لیا تھا ریان نے۔ دونوں، بلاج نے مجھ سے بہت ہی محبت کی تھی ریان، اس لیے وہ اس لڑکی کے پیچھے پاگل تھا۔ کیا نام تھا اس کا؟ ہاں، بریرہ شاہ۔ اس نے کیا لگایا تھا۔ وہ بلاج کی محبت نہیں تھی، بلاج کی محبت میں تھی جسے اس نے سب کے سامنے اپنایا۔ اگر وہ بلاج کی محبت ہوتی تو وہ کبھی اس لڑکی کو رکھیل نہ کہتا سب کے سامنے ریان۔ بلاج نے اعتراف کیا تھا وہ لڑکی صرف اس کی رکھیل تھی، وہ بدلہ لینا چاہتا تھا جو اس نے لیا۔ بریرہ نے سپورٹ لینے کے لیے دیوار کا سہارا لیا تھا۔ اس سے کلفز نے بریرہ شاہ کو 7 زمینوں کے نیچے دھکیل دیا تھا۔ بلاج ہمدانی، اس کے منہ سے ایک آن نکلی ضرور تھی، تو پھر تو اور مزہ آئے گا مجھے۔ مدیہ، بلاج ہمدانی نے اسے ٹھکرایا، تمہیں اپنایا، اب اسے تم سے ایسی چوٹ ملے گی کہ میں نہیں دینا چاہتی اس سے کوئی چوٹ، اس لیے میں یہ سب ختم کر دوں گی ریان۔ ہاں ہاں ہاں، سب ختم کر دو گی؟ میرے ساتھ تمہارے گہرے تعلقات اتنے کمزور بھی نہیں کہ تم ختم کر دو۔ ریان غصے سے اٹھ گیا تھا۔ بریرہ وہاں سے چلی گئی تھی۔ رکھیے، بیٹیاں غرور ہوتی ہیں ماں باپ کا۔ بریرہ، تمہارے بابا صاحب نے تمہیں اپنے بیٹوں سے زیادہ لاڈ پیار دیا تھا، کبھی توڑنا مت۔ وہ گاڑی میں بیٹھ چکی تھی، پر اس گاڑی کو سٹارٹ کرتے وقت اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ بریرہ شاہ ایک لمحے میں کمزور پڑ گئے تھے۔ میں نے عشق کیا تجھے سوہنیا، تو نے دی جدائی وے، میں دی تجھے دنیا وے، تو نے دی تنہائی وے۔ وائے بلاج، اس کی اپنی آواز اس بند گاڑی میں اسے سنائی دے گئی تھی۔ بلاج ہمدانی، آئی ہیٹ یو، سنا تم نے؟ نفرت ہے مجھے تم سے، نفرت بھی لفظ چھوٹا ہو گیا ہے بلاج۔ وہ اس اپارٹمنٹ کے سینٹر میں بیٹھ گئی تھی۔ آج کا دن اور یہ ڈلتی ہوئی رات نے اس کی بیوی کو نڈال کر دیا تھا۔ اس ایک لفظ نے اس کا مرا ہوا دل، اس کی روح کو اور چھلنی کر دیا تھا۔ اس اپارٹمنٹ میں کچھ باقی نہیں رہنے دوں گی بلاج، کچھ بھی نہیں۔ اس نے اپنا چہرہ اتنی بے روحی سے صاف کیا تھا، اور اس نے شروعات کچن سے کی تھی۔ ہر چیز توڑ دی تھی، نیچے زمین پر مارنا شروع کر دی تھی، ساری چیزیں، سارے برتن، ہر کمرے کے پردے، ہر وہ چیز اس نے اٹھا کر بالکل سینٹر میں لا کر پھینک دی تھی۔ اور کچھ دیر میں ہر کمرے سے وہ ان یادوں کو، ان کپڑوں کو، ان تصاویر کو سٹور روم سے اٹھا کر لے کر آئی تھی اور آگ لگا دی تھی۔ وہ جلتی آگ دیکھتے ہی دیکھتے پھیل گئی تھی 400۔ وہ وہیں پر کھڑی تھی، اور جب وہ چاہتے اپنی محبتیں اس نے اس آگ میں راکھ بنتے ہوئے دیکھی تو اپنا چہرہ صاف کر کے وہاں سے چلی گئی تھی۔ پر جانے سے پہلے وہ ایک ریڈ کلر کے ڈریس نے اس کی نظروں نے ایک درد چھوڑ دیا تھا، اس کی شادی کا ڈریس۔ بریرہ آفس سے واپس گھر نہیں آئی تھی۔ آپ دونوں مجھ پر کیوں چلا رہے ہیں؟ فون کریں اسے۔ سونم پریشان اور چلائی تھی وہاں پر کھڑے 3 مردوں پر جو پچھلے 2 گھنٹے سے جہاں سے وہاں جگہ جگہ چکر لگا رہے تھے۔ وہ مینٹلی ٹھیک نہیں ہے ارسل بھائی، اس کی میڈیکل رپورٹ ٹھیک نہیں ہے، یہ بدلے اسے نہ زندہ میں چھوڑیں گے نہ ہی مردوں میں، پلیز اسے روک لیجیے۔ ارسل بھی وہیں پر بیٹھ گیا تھا، سب میں چپ صرف بہرام تھا جو کہ اپنا کوٹ اٹھا کر وہاں سے گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر چلا گیا تھا۔ بریرہ، دروازہ کھولو نا پلیز، آج ڈنر میں بنا رہا ہوں، بس یہ میری معافی قبول کر لو میری جان۔ بلال نے پھر سے بیڈ روم کا دروازہ ناک کیا تھا، اور اندر کی جانب سے پھر سے ایک زوردار چیز دروازے پر لگی تھی۔ اتنا بڑکی ہوئی کیوں ہو یار؟ سوری نا، داجی کے ساتھ میٹنگ پر جانا پڑ گیا تھا، تو آج داجی کے ساتھ جا کر سو بھی جانا، گو ٹو ہیل۔ ایک اور چیز لگنے سے بلاج پیچھے ہو گیا تھا۔ اوئے چشمش، بلال ہمدانی،
اس کی چیز سے بلاج ہنستے ہوئے پیچھے ہو گیا تھا۔ اچھا یہ سرپرائز تو دیکھ لیو نا، کچھ لایا ہوں، تمہیں بہت ہی پسند آئے گا، میں یہاں رکھ کر جا رہا ہوں۔ بلاج نے وہ گفٹ پیک وہاں پر رکھ کر وہیں دوسرے کمرے میں چھپ گیا تھا۔ ٹھیک کچھ منٹ بعد روم کا دروازہ کھلا تھا اور اس بریرا نے نیچے بیٹھ کر اپنا منہ باہر نکالا تھا، اور جب باہر کوئی نہیں تھا تو اس نے جلدی سے گفٹ اٹھا کر دروازہ بند کر لیا تھا۔ ہاں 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 پاگل۔ بلاج واپس کچن میں چلا گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں اس نے آملیٹ بنا لیا تھا کہ درم سے روم کا دروازہ کھلا تھا۔ بلاج ہمدانی، ہاؤ ڈیئر یو، میری پرائیویسی میں جانے کی ہمت کیسے ہوئی؟ وہ چیختے ہوئے آئی تھی کہ بلاج کے ہاتھوں سے سپون نیچے گرا تھا۔ واٹ دا ہیل بریرا، یہ کیا ہے؟ بریرا نے وہ ریڈ سلک ڈریس بلاج کے سامنے کیا تھا۔ ہاٹ رومانٹک ڈریس ہے بیفی، بتاتی ہوں۔ بریرا نے کاؤنٹر سے چمٹا اٹھا لیا تھا۔ بریرا، ارے بڑھ کیوں رہی ہو یار، تمہیں تو خوش کرنے کے لیے یہ لیا ہے، وہ کہتے ہوئے ٹیبل کے دوسری طرف بھاگ گیا تھا۔ سرپرائز؟ جھوٹے کہیں کہ میرے لیپ ٹاپ میں گھس کر میری پرائیویٹ سرچنگ دیکھی ہے، یہ میرا سرپرائز تھا ہماری ویڈنگ اینیورسری کے لیے۔ بلاج کا منہ کھل گیا تھا۔ اتنا بولڈ ڈریس ہماری ویڈنگ اینیورسری میں پہن کر باہر جانا تھا تمہیں بریرا؟ بلاج ہمدانی اسے غصے سے پوچھا تھا۔ ہاں تو پاس مت آنا، اسی چمٹے سے تمہاری ناک پکڑ لوں گی، ابھی بتاتا ہوں۔ چشمیش، بریرا بھاگ گئی تھی اور وہ ڈریس لے کر وہاں سے۔ بریرا، تمہاری قسم میں نے خود سلیکٹ کیا ہے یہ ڈریس۔ بریرا رکی تھی حیرانگی میں کہ یہی ڈریس اس نے بھی آن لائن آرڈر کرنے کا سوچا تھا کچھ دن پہلے، اور یہ ڈریس ہی کیوں؟ کیونکہ میں چاہتا تھا کہ آج ہماری ڈنر نائٹ جو ہم ہمارے ٹیرس پر سیلیبریٹ کریں گے، تم یہ ڈریس پہن کر میرے سامنے آؤ۔ بلاج نے اس کی ویس پر ہاتھ رکھ کر اپنی طرف کھینچا تھا۔ بلاج ہمدانی، خیریت تو ہے؟ ڈنر ڈیٹ، کچن میں کھانا بنا رہے ہو اور اب یہ ڈریس؟ ہاں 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 مس بریرا، آپ کی محبت نے مجنون بنا دیا، بلاج نے سر جھکا کر مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ویسے مسٹر بلاج، منانا مجھے تھا، یہ ڈریس تو آپ کے ارادے کچھ اور ہی بتا رہے ہیں۔ بریرا نے بلاج کی ٹائی پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا جو کہ کھل کر ہنسا تھا۔ میرے ارادے ویسے ابھی تک اچھے ہی ہیں بیفی، اور بعد میں؟ ہاں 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 اس کی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ اچھا جاؤ نہ چینج کر کرا اور یہ بڑا سا چشمہ اتار کر آنا، اور کوئی میک اپ نہ کرنا، تم بناوٹ کے بغیر چاہیے مجھے بریرا چاہ۔ بلاج، بناوٹ کے بغیر بھی کچھ اچھا لگتا ہے بلا؟ بریرا نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا تھا۔ بناوٹ کے بغیر اچھا لگتا ہے نا؟ تم، میں، ہمارا یہ رشتہ اور ہماری جنت۔ بریرا نے اس کے سینے پر سر رکھ کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ بلاج، کبھی کبھی حیران ہو جاتی ہوں تمہاری محبت پر، جب میرے پاس ہوتی ہو تو تمہارے لفظوں پر یقین رہتا ہے، پر باہر کی دنیا میں گم ہونے پر لگتا ہے کہ تم وہ نہیں ہو جو یہاں ہو میرے لیے، کیونکہ میں وہ نہیں ہوں جو یہاں ہوں بریرا۔ میں تو یہ بیبی گرل، آر یو لاسٹ بیبی گرل؟ بریرا جس سمندر کنارے اپنی گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی تھی، اس ٹھنڈی ریت پر دو اجنبی آواز نے اس کی آنکھیں کھلی تھی۔ سامنے دو لوگ شراب کے نشے میں گرتے پڑتے اس کے سامنے کھڑے تھے۔ گو ٹو ہیل، اس نے ڈرنک کی بوتل پکڑ کر اپنے کپڑے جا رہے تھے۔ اپنی گاڑی کا دروازہ کھولا ہی تھا کہ ایک گھوڑے نے اس کا بازو پکڑ لیا تھا۔ یہ لیٹس ہیو سم فن ڈارلنگ جو، وہ شیشے کی بوتل اس نے اس کے سر پر مار کر توڑ دی تھی۔ یو بچ، اپنے ساتھی دوست کو ہون میں گرتے جیسے اس نے دوسرے آدمی نے دیکھا تھا، وہ غصے سے بریرا کی طرف بڑھا تھا، اور اس ٹوٹی ہوئی بوتل بریرا نے اس کے ہاتھ پر ماری تھی۔ وہ جیسے نیچے گرا تھا، اس نے ان دونوں کو بہت ہی زور سے کک مار تھی۔ وہ تب تک ان دونوں کو تھپڑ مکے مار رہی تھی جب تک اسے پیچھے سے کسی نے پکڑ نہیں لیا تھا۔ بس بس میری چہنی، اتنا ضمیر تو کاٹ دیا ہے تم نے۔ بلاج، بریرا کو بلاج نظر آ رہا تھا۔ بہرام شاہ، بہرام کا چہرہ سخت ہو گیا تھا، اور وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ تم نے کب سے ایسی ڈرنکس پینا شروع کر دیا بریرا؟ بہرام نے اسے اٹھا کر اپنی گاڑی میں لٹا دیا تھا۔ جب سے کسی بے وفا نے محبت کا زہر پلایا ہے تب سے۔ ونڈو کے باہر سر رکھ کر آنکھیں بند کر لی تھی اس نے۔ بریرا، ہم گھر آ گئے ہیں۔ یا اللہ بریرا، سونم نے اسے سہارا دے کر سنبھالا تھا۔ یہ بدلہ لے گی سونم، یہ اپنی ناکام محبت کا سوگ تو منا لے پہلے۔ ارسل نے بریرا کی حالت دیکھ کر برہمی سے کہا تھا۔ اس کی بات نے بریرا کی بند آنکھیں کھول دی تھی اچانک سے۔ آپ کو کیا لگتا ہے ارسل بھائی، آپ کی دشمنی میں آپ کی چھوٹی بہن اجڑ گئی اور شرمندہ ہونے کی بجائے طنز کر رہی ہیں؟ میں اپنا بدلہ لوں گی، سنا آپ نے؟ اپنی آخری سانس تک لوں گی۔ ایک بیٹی کا بدلہ، ایک بہن کا بدلہ لوں گی، کاشان بھائی کی موت کا بدلہ لوں گی، بابا سائن کی موت کا بدلہ لوں گی۔ وہ کہتے کہتے اپنے گھٹنوں کے بل نیچے گر گئی تھی۔ سونم نے ارسل کو غصے سے دیکھ کر بریرا کو پکڑنے کی کوشش کی تھی۔ سونم، میں سب کا بدلہ لوں گی، پر وہ بیوی کا بدلہ کون لے گا؟ اس ماں کا بدلہ کون لے گا سونم؟ اس محبت کا بدلہ کون لے گا؟ تم جانتی نہیں ہو اس بے وفا کو کسی اور کے ساتھ وفائیں نبھاتے دیکھ کر کیا گزرتی ہے میرے اس دل پر، جس نے اس بے وفا کو بے لوث محبت دی۔ تم نہیں جانتی اس کے نقاب پر اس بیوی پر کیا گزری تھی جس نے حق مہر پر اپنے شوہر سے صرف وفا مانگی تھی، جس بچے کے لیے اپنی زندگی کی فکر نہیں کی سونم۔ آج زندگی پر وہ بچہ نہیں، تم سوچ نہیں سکتی کیا گزر رہی ہے۔ دم گھٹ رہا ہے، دل کرتا ہے کہ اس بدلے سے
पहले उसका गिरबान पकड़ूं और खूब थप्पड़ मारूं उसे और फिर पूछूं उसको। अगर इतना सब होने के बाद भी जब्त किए बैठी हूं ना अरसल भाई, तो समझ जाए कि बदला लेने की जल्दी आपसे ज्यादा है मुझे। मैं उसे वहीं लाकर खड़ा करूंगी जहां तक मैं गई थी, आंखें बंद करके मोहब्बत की राहों में। फर्क सिर्फ इतना होगा, तब बरीरा बिलाज की मोहब्बत में लुट गई थी, अब बिलाज की मोहब्बत खा जाएगी पश्मीना शेह। अब मैं बेवफाई की हर हदों को तोड़ दूंगी और फिर मैं वहीं चली जाऊंगी अपने बच्चे के पास। सोनम, तुम कहती थी ना अपने बच्चे के लिए रो लो, दिल का बोझ कम होगा, पर सोनम मैं इस बच्चे के लिए रोई नहीं। आज के बाद मैं मोहब्बत और वफा के लिए भी नहीं रहूंगी।